बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, दो बड़ी ख़बरें हैं जो कि आज के इस व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। सबसे पहली ख़बर तो ये है कि कैसे भरे मजमे में बिलावल भुट्टो ज़रदारी को जूते जो है वो पड़ गए हैं, और कप्तान के खिलाड़ी ने कैसे बिलावल भुट्टो को आईना दिखाया है, जिसके बाद बिलावल भुट्टो जो हैं वो मैदान छोड़कर भाग निकले। मामला क्या हुआ, इसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करूंगा। जबकि दूसरी अहम खबर आपको ये भी बताऊंगा कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से वाज़े तौर पर अमेरिका के हवाले से पॉलिसी का बाकायदा ऐलान कर दिया गया है कि डू मोर नहीं बल्कि नो मोर होगा। क्या पॉलिसी का ऐलान किया गया वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की जानिब से, क्या कहा गया, इस हवाले से बड़ी अहम खबर है, वो भी आप नाज़रीन तक पहुंचाऊंगा। वीलॉग में सबसे पहले तो बिलावल भुट्टो के हवाले से आपको मैं जो ख़बर है वो शेयर करता चलूँ। तो पार्लियामेंट का जो आज का इजलास था, जिसमें वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की जानिब से भी तकरीर की गई, वहाँ पर आज हंगामा आराई तो नहीं हुई, लेकिन बड़ी दिलचस्प सूरत हाल जो है वो बनी जब शाह महमूद कुरैशी की जानिब से तकरीर की गई। उसके बाद बिलावल ने जो है वो उसके ऊपर तकरीर की और वार किए शाह महमूद कुरैशी पर, जिसके बाद शाह महमूद कुरैशी ने उनका जवाब भी दिया। और जिसके बाद बिलावल भुट्टो जो है वो मैदान से भाग निकले। मामला असल में क्या हुआ, बिलावल भुट्टो ने क्या कहा, इस हवाले से आपको मैं बताता चलता हूँ। तो बिलावल भुट्टो ने कौमी असम्बली में खिताब करते हुए बग़ैर नाम लिए ये कहा कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के मुल्तान के फाजिल मेंबर को पहचाने, यानी कि खान साहब अपने जो उनके शाह महमूद कुरैशी हैं उन्हें वो पहचाने, मैं तो इन्हें बचपन से जानता हूँ। इसके अलावा बिलावल भुट्टो ये भी कहते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म से दरख्वास्त करते हैं कि इन्हें ISI को कहना चाहिए कि वो वज़ीर ख़ारजा के फ़ोन टैप करवाएं। जब वो हमारे वज़ीर ख़ारजा थे तो दुनिया में मुहिम चलाई कि गिलानी को नहीं, इन्हें वज़ीर-ए-आज़म बनाएं। इस वजह से इन्हें वज़ारत से फ़ारिग किया गया। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि खान साहब पहचानेंगे कि अभी ये क्या चीज़ हैं। खान साहब को पता लग जाएगा कि ये क्या चीज़ हैं। उन्होंने बार बार मेरा नाम लिया, मैं उनका नाम नहीं लूँगा, मैं इन्हें अहमियत नहीं देता। फाजिल मेंबर मेरा नाम लेते हैं तो आप मुझे मौका दें, मैं जवाब दे सकूं, ये मेरा हक है। जितना हम जानते हैं फाजिल मेंबर मुल्तान को, इतना आप जानते ही नहीं हैं। इन्होंने स्पीकर कौमी असम्बली से मुखातिब होते हुए कहा कि मुझे मेरी बात मुकम्मल करने दें, मैं यहाँ हूँ। इमरान खान साहब आएँ और तकरीर करके दिखाएं, करके देखें, मैं देखता हूँ वो कैसे तकरीर करते हैं। उन्होंने इस पार्टी पर तनकीद की जिसने इन्हें वज़ीर ख़ारजा बनाया था। मैंने इन्हें बचपन से जिए भुट्टो का नारा लगाते देखा है। मैंने फाजिल मेंबर को अगली बार फिर ज़रदारी का नारा लगाते देखा। आप देखें ये आपके वज़ीर-ए-आज़म के साथ क्या करते हैं। तो ये वो मामला था जो बिलावल भुट्टो ने ये काफ़ी तंज किया शाह महमूद कुरैशी के ऊपर कि वो ज़रदारी और भुट्टो के नारे लगाते रहे। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि वज़ीर ख़ारजा वज़ीर ख़ारजा जो हैं वो कश्मीर के सौदे में मुलविस हैं। अफ़गानिस्तान से अमेरिका जा रहा है। पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक लोकेशन की वजह से वज़ीर ख़ारजा को सदर बाइडन की फ़ोन कॉल का बंदोबस्त करना चाहिए था। वज़ीर ख़ारजा तकरीर करने के बजाय सदर बाइडन की फ़ोन कॉल का बंदोबस्त करें। उनको अपनी आवाज़ सुनने का इतना शौक़ है कि ये इस जमात और वज़ीर-ए-आज़म के लिए ख़तरा बनने वाले हैं। इसके अलावा वो ये भी कहते हैं कि इमरान खान के साथ कैंपेन चलाई थी कि हम जनूबी पंजाब सूबा बनाएंगे। फाजिल मेंबर मुल्तान ने कैंपेन चलाई कि मैं सूबा जनूबी पंजाब दूंगा। अब ये कहते हैं कि अगला इलेक्शन ही नहीं लड़ूंगा। अब ये इस काबिल नहीं है कि अपने इलाके में मुंह दिखा सकें। इसके अलावा वो ये भी कहते हैं कि सिंध असम्बली की बात की गई, सूबा सिंध के बारे में बात होगी तो सिंध असम्बली में होगी। स्पीकर सिंध असम्बली ने फैसला किया कि कुछ अरकान को मुअत्तल करेंगे। सिंध असम्बली वो असम्बली है जहां से करारदाद पाकिस्तान पास हुई। जो कार्टून आप लेकर आए हैं उन्होंने तारीख रकम की है। सिंध असम्बली बजट में एक कटौती की तहरीक पेश
نہیں کی گئی، یہ ان کی سنجیدگی ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ایوان میں چیلنج دیتے ہوئے انہوں نے مزید چیلنج بھی دیا کہ مجھے اپنی بات مکمل کرنے دیں، آپ اپنی جگہ پر آرڈر لے کر آئیں ورنہ میں یہاں ہوں، عمران خان آئیں اور تقریر کریں، میں دیکھتا ہوں وہ کیسے تقریر کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ تو یہ وہ سارا معاملہ تھا، یہ وہ طنز کے تیر تھے جو کہ بلاول بھٹو کی جانب سے شاہ محمود قریشی پر برسائے گئے، جس پر شاہ محمود قریشی نے انہیں خاصا جواب بھی دیا، اور شاہ محمود قریشی کی جانب سے یہ کہا گیا کہ وہ بھی آپ کو بچپن سے جانتے ہیں، یعنی کہ وہ بلاول بھٹو سے یہ کہتے ہیں کہ وہ انہیں بچپن سے جانتے ہیں کہ جب وہ اتنے سے تھے، ہاتھوں کا اشارہ کر کے وہ کہتے ہیں کہ جب وہ اتنے سے تھے تب سے وہ آپ کو بڑے اچھے طریقے سے جانتے ہیں، وہ آپ کو بھی جانتے ہیں اور وہ آپ کے بابا کو بھی جانتے ہیں۔ تو یہ وہ ایک جو ہے وہ شاہ محمود قریشی کی جانب سے انہیں جواب دیے گئے کہ وہ کیا بات کرتے ہیں کہ وہ انہیں جانتے ہیں، اور خان صاحب کے حوالے سے وہ بات کرتے ہیں کہ وہ انہیں تقریر نہیں کرنے دیں گے۔ اگر عمران خان صاحب تقریر نہیں کریں گے تو یہاں نہ بلاول بھٹو تقریر کر پائیں گے اور نہ ہی شہباز شریف جو کہ اپوزیشن لیڈر ہیں وہ تقریر کر پائیں گے۔ تو یہ وہ جوابات تھے جو کہ شاہ محمود قریشی کی جانب سے واپس بلاول بھٹو کو جو ہے وہ دیے گئے کہ وہ مطلب ہے کہ آج باتیں کرتے ہیں لیکن اصل میں بچپن سے وہ انہیں جانتے ہیں، اور آج انہیں پرچی دے کر تو ان کے پیچھے ایک بٹن ہے جس کو آن کر دیا جاتا ہے اور وہ پرچی دے کر اس کو پڑھتے ہیں اور پھر وہ آٹو کا بٹن جو ہے وہ آف کر دیا جاتا ہے۔ تو ابھی آپ بلاول صاحب بچے ہیں، تو ابھی آپ تھوڑا سا بڑے ہو جائیں اور سیکھ کر آ جائیں۔ اس کے علاوہ ناظرین دوسرا اہم جو معاملہ تھا وہ یہ تھا کہ امریکہ کو کپتان کی جانب سے ڈو مور کے جو مطالبہ تھا امریکہ کا، اس پر نو مور جو ہے وہ کہہ دیا گیا ہے، اور واضح طور پر قومی اسمبلی میں بھی اس پالیسی کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ وزیر عمران خان صاحب جو ہے وہ انہوں نے قومی اسمبلی میں اس پالیسی یہ جو پالیسی بیان تھا یہ دیتے ہوئے وہ کہتے ہیں کہ خودداری سے متعلق کہوں گا کہ جب سے پاکستان بنا ہمارا لیڈر عظیم تھا، لا الہ الا اللہ سے غیرت آتی ہے۔ امریکہ کی جنگ میں شامل ہونے کا فیصلہ ہوا تو میری ایک سیٹ تھی، میں نے ہمارا کیا فائدہ ہوگا، ہمیں امریکہ کی جنگ سے کیا ملا۔ یہ وہ ساری اپنی ماضی کا بتا رہے ہیں کہ اس وقت میری ایک سیٹ تھی اور اس وقت بھی میں یہ کہتا رہا ہوں کہ اس جنگ میں کودنے سے ہمیں کیا فائدہ ہوگا یا ہمیں کیا ملے گا، اور اس کے ہمیں امریکہ کی مدد جو ہے وہ نہیں کرنی چاہیے، لیکن ہم نے 70,000 لوگوں کی قربانی دیں اور 150 ارب ڈالر سے زیادہ کا نقصان جو ہے وہ ہم نے کیا، لیکن امریکہ نے کبھی اس چیز کو اپریشیٹ جو ہے وہ نہیں کیا۔ اس کے علاوہ انہوں نے برطانیہ سے بھی کے حوالے سے بھی یہ بات کہی کہ برطانیہ میں 30 سال سے ایک دہشت گرد جو ہے وہ بیٹھا ہوا ہے، انڈائریکٹلی ان کا الطاف حسین کی جانب اشارہ تھا۔ تو کیا پاکستان نے وہاں پر ڈرون حملہ کیا، یا کیا اگر وہ برطانیہ سے آج اجازت مانگے کہ وہ ڈرون حملہ کرنا چاہتے ہیں کیونکہ وہاں پر ایک دہشت گرد بیٹھا ہوا ہے، تو کیا برطانیہ انہیں اجازت دے گا؟ برطانیہ انہیں اجازت نہیں دے گا۔ تو اگر برطانیہ انہیں اجازت نہیں دے رہا تو ہم کیسے امریکہ کو اجازت جو ہے وہ دے سکتے ہیں، اور کیسے ماضی میں جو اجازت تھی وہ دے دی گئی، کیونکہ اس میں صرف اور صرف نقصان جو ہے وہ پاکستان کا ہوا، لوگ پاکستان کے مرتے رہے، پیسہ بھی پاکستان کا اس میں ضائع ہوتا رہا، لیکن اب جو ہے وہ ایسا نہیں ہوگا۔ اور صاف لفظوں میں عمران خان صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ڈو مور نہیں ہوگا بلکہ اب نو مور ہوگا، اور امریکہ کا جو پاکستان سے مطالبہ ہے اڈے دینے کے حوالے سے، تو اس طرح سے کوئی بھی چیز جو ہے وہ نہیں ہوگی، کوئی بھی اڈے امریکہ کو نہیں دیے جائیں گے۔ ناظرین اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔